साहब, सोशल मीडिया पर नेपाल के हालात को लेकर बहुत कुछ कहा जा रहा है। कुछ लोगों का कहना है कि पाकिस्तान और नेपाल के हालात का मुवाजना बनता है। आपका इस बारे में क्या ख्याल है? देखो, बात सुनो, ये खिता ही बदलवाया हुआ है। ये जो श्रीलंका या इधर वो किधर पहले हुआ था, इंडोनेशिया, फिर पता नहीं क्या इस तरह का कोई मुल्क था एक और, अब नेपाल में। लेकिन गोरखों के साथ खुद को कंपेयर ना करो। याद रखो, अंग्रेजों ने हड़पने की कोशिश की थी नेपाल को। नेपोलियन ने दांत तोड़ दिए। उसके बाद दे वर सो इम्प्रेस्ड, गोरखा रेजिमेंट बनानी पड़ी गोरों को। तो बहरहाल, अच्छा, बाकी बात सुनो, हमारे यहाँ जो हमारे एल्डर्स हैं, लीडर्स हैं, फलाना टमकाना जो भी है, अब सोशल मीडिया भाई कुछ ना करो, मुझे बताओ दुनिया की तारीख में कभी कोई मुल्क मुआशरा ऐसा रहा है जहां नशे पे पाबंदी लगने के बावजूद, ये याद रखना, नशा बंद हुआ हो? इंसान और नशा। नेपाली तो खैर उनकी कहानी। और मैं आ रहा हूं सोशल मीडिया की तरफ। हमारे यहां ये बहुत बक चलती है। सोशल मीडिया तारीख के पूरी तारीख में उठा के देख लो, भंग, चर्स, अफ्यून, आइस, शराब, जो भी है, सोशल मीडिया एक नशा है। और नशा क्या होता है? हमारे हर हफ्ते 10 दिन बाद एक खबर छपती है सारे अखबारों में, नशई ने मां को मार दिया। पैसे मांग रहा था, बदन टूट रहा था, दिमाग माऊ, बाप को मार दिया, भाई ने भाई को मार दिया, नशे के चक्कर में। याद रखो, मैं इस मुल्क के एल्डर से एक बात कहना चाह रहा हूं कि ये नशों का नशा है। मैं वॉक पे अतर के साथ में तो मैं देखता हूं टूटे छितर, बुरा हाल, हेलो चिमड़ी है कमाई, खान नू रोटी नहीं है, सेल फोन उन्होंने रखे हैं। अच्छा, ये नशों का नशा है। ये ऐसा है कि मरता मर जाएगा वो, इससे पीछे नहीं हटेगा। इसका इलाज, ये एडिक्शन जो है, देखो एडिक्शन बड़ी भयानक चीज है। खाने की भी हो जाए तो जो डंगरों की तरह खाते हैं, एडे एडे टिड्ड कड्डे होंगे, ये वो, उनको पता होता है जहर कातिल है। नहीं, एक एडिक्शन होती है खाने की भी। नशे बड़ी किस्म के हैं। तो ये नशे का तोड़ इस तरह मुमकिन नहीं है। ये का वो पता नहीं केड़ी फायरबॉल नहीं होना। इस नशे का तोड़ भी नशा है। पूछो वो कैसे? जैसे जहर का तोड़ भी नशा, जहर का तरियाक उस जहर से तैयार होता है, जहर को जहर से। सोशल मीडिया, इसको आप इस तरह करोगे तो और लोगों के अंदर नफरत बढ़ेगी, गुस्सा बढ़ेगा, फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगी। बस किसी ने नहीं आना, पूरी दुनिया में लगा लोगे। ऐसा नहीं है। ये लीथल और सुप्रीम तरीन पाकिस्तानी नहीं, दुनिया की तारीख का सबसे भयानक तरीन नशा सोशल मीडिया। मैं देखता हूं इर्द गिर्द, अपने मुलाजमों को देखता हूं, हर एक ने फोन चुके हैं, फलाना घरेलू मुलाजमा। यार वो जाओ, कोई और तुम्हारा क्या है? मैंने मुद्दत हुई इस पे लानत भेज दी, मैं सेल फोन नहीं रखा। अच्छा, तो मैंने जैसे जहर का इलाज जहर से है ना, तरियाक जहर से तैयार होता है, इसी तरह इसका तोड़ ये है कि ब्रिलियंट किस्म का नैरेटिव तुम्हारा हो। तलवार की काट का तलवार की काट से जवाब दो। ये फायर बॉलना शॉलना कोई नहीं। क्या हो गया फायर बॉलना? पूरी दुनिया में लोग लगे हुए हैं, जिसकी जितनी अकल है, जिसका जैसा कैरेक्टर है, जिसकी उसकी तालीम है, तरबियत है, वो लगे हुए। वो जहाद समझ के कर रहे हैं, वहां में जहालत हो गई। इसलिए हमारे जो होते हैं ना, एक क्रिएटिविटी हमारी कौम के अंदर ही नहीं। हमने मुद्दतें हो गई, आलम इस्लाम में खत्म हो चुकी है, मर चुकी क्रिएटिविटी, सदियां हो गई। मामूली तरीन चीजें, वो भी आपसे, आपका उससे कोई लेना देना नहीं। हर छोटी से छोटी चीज, टूथ ब्रश से लेके ये टूथपेस्ट तक, यही अंदाजा लगाओ, तुम्हारा तो है ही कुछ नहीं। ये दुनिया हमारी हो नहीं सकती, क्योंकि इसको यहां तक लाने में हमारा रोल ही कोई नहीं। हम नक्काल हैं, भांड। सोशल मीडिया भाई अच्छा है बुरा है जो भी है, सोशल मीडिया को सोशल मीडिया से लड़ाओ।
فائر بولانا کچھ نہیں ہونا، لیکن بہرحال جنہیں کہ ماشاءاللہ سیاستدان ہمارے. آگے چلو. ٹھیک ہے حسن صاحب، مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب، سیلاب کی تباہ کاریوں کی وجہ سے سبزیاں بہت مہنگی ہو گئی ہیں، خاص طور پر ٹماٹر بہت مہنگے ہو گئے ہیں اور مل بھی نہیں رہے. اس صورتحال میں لوگ کیا کریں؟ وہ کچھ بھی نہ کریں. پہلی بات تو یہ ہے، تو یہ سوال کس سے پوچھ رہے ہو؟ سیلاب کی آمد ابھی آمد تھی جب میں نے آپ کے پروگرام میں، اسی پروگرام میں نے کہا تھا کہ سیلاب بھول جاؤ گے، جو عذاب اس کے بعد آئے گا. اب وہ سارے چوں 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 کر رہے ہیں. ابھی آگے دیکھنا. اور ٹماٹروں پہ لعنت بھیجو. یہ بنیادی کوئی غذائی ضرورت نہیں ہے. پتہ نہیں ہے اس کا کیا رول ہوتا ہے سالن سلون میں. دیکھو بات سنو، بیلی پور میں تو ہمارے پاس وی ہیڈ اے لاٹ آف لینڈ، سبزیاں خود. اب یہاں اب سے نہیں، گملوں میں یا وہ ایسے کر کے نہیں جو ہوتے مستطیل قسم، آپ چاہو تو 50-60 قسم کی سبزی اپنے گھر میں اگا سکتے. اور دوسرے اگر ٹماٹر نہیں کھاؤ گے تو موت پڑے گی، خریدنا بند کر دو. اگر اتنی سی بھی غیرت ہے، جو سن رہا ہے اپنے ارد گرد یہ بات پھیلائے اور کہے کہ ایک ہفتہ ٹماٹر نہیں، وہ مر جاؤ گے. ان کے جو گوڈاؤنز ہیں، ان کی دکانیں گل سڑ جائیں گے. ٹماٹر تو ڈیلیکیٹ سی ایک سبزی ہے، ٹھکانے آ جائیں گے، وہ برباد ہو جائیں گے. اور ان کو برباد کرو، وہ بھی نہیں کرنا، چھوڑنے بھی نہیں ہے، گھر میں بھی نہیں اگانے. بات سنو، 3 مرلے کا بھی گھر ہو، چھت ویلی ہوں ہے نا، چاہے 2 منزلہ ہو اوپر ہوگی. ہم ساری بیسک ویجیٹیبلز ہم اپنے گھر میں گرو کرتے ہیں یا بیلی پور میں. اب مجھے بتاؤ، موت پڑتی ہے، گملوں میں اگا لو. 50-60% ویجیٹیبلز یو کین گرو، اور وہ پاکیزہ ہوں گی. بہت پودینہ ہو گیا، دھنیا ہو گیا، ٹماٹر ہو گئے، بے شمار وہ جو ہوتی ہیں کریپرز، بیلے ویلے کر لو تو ہو گئے مہنگے. بھاڑ میں جاؤ، بھول جاؤ ان کو، لعنت بھیجو ان پہ. مجھے تو ٹماٹر کا رول نہیں پتا، لیکن ہماری جو بیبیاں ہیں، بہنیں، مائیں، بیٹیاں گھروں میں، ان کو تو پتا ہوگا کیا فائدہ. وہ نہ کرو بھائی. یہ کوئی نمک مرچ گھی کوئی اس طرح کا کوئی بیسک چیز، آٹا تو نہیں ہے یہ، یا چاول نہیں ہے. ہو گئے مہنگے تو لعنت بھیجو، نہ کھاؤ. چلو بائیکاٹ ہی کر دو. وہ زندہ قومیں کیسے کیسے کام کرتی ہیں. بات سنو، ایک بار ڈاکٹرز نے اسٹرائک کا فیصلہ کیا انگلینڈ میں، پرانی بات. پھر ان کو خود خیال آیا، وہ چونکہ چول نہیں تھے، انہوں نے کہا ہمارا تو کام بہت نازک ہے، کیا کریں. انہوں نے یہ جو ڈاک کا کوئی نظام نہیں ہوتا، ان کو کہا ڈاکیوں کو اسٹرائک ہماری ہوگی، تم نے اسٹرائک کرنی ہوگی ڈاکٹرز کی، کیونکہ خط دیر سے پہنچنے سے فلانا ٹمکانا کو بندہ تو نہیں مرتا. سیدھی ہو گئی حکومت. یہاں کریٹو سے لوگ رہی ہیں، چھچور پنے یہ وہ سارے شروع ہو جاتے ہیں. مہنگی ہو گئے ٹماٹر، تو بھاڑ میں جائے ٹماٹر، گھروں میں اگا لو. کرائے کا گھر ہے اس میں اگا لو، کوئی پابندی تو نہیں ہوتی. 3 مرلے کے گھر میں بھی چھت اتنی ہوتی ہے کہ 50-60% ویجیٹیبلز 2-4-6 کا گھرانا ہوتا ہے، سنبھالے نہیں جاتے. ہم سے بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو یو جسٹ کی ناٹ ہینڈل دم. کوانٹٹی اتنی ہوتی ہے. یہ اللہ کا کرم ہے نا. یہ ایک بیج لگاتے ہو تو کتنے وہ پھل، یہ بھی پھلوں کی قسم ہے. خیر چلو آگے. بالکل ٹھیک. حسن صاحب، دوسری طرف وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن سے گندم کی قیمت میں 700 روپے من کمی آ گئی ہے. اتنے جو کچھ ہوں وزیر اعلیٰ کے احکامات پہ، یہ وزیر اعلیٰ کا کام ہے، یہ اس کا کام ہے. ہر جگہ چونچ، وجہ نظام ہی کوئی نہیں، سر پیری کوئی نہیں، یہ اپنی پروجیکشن ہے. اور ایک بات یاد رکھو، یہ جو آپ نے کہا نا ابھی ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن سے گندم کی قیمت میں اتنی کمی، گھبراؤ مت. اگلے یا اس سے اگلے ہفتے بات کریں گے، کیونکہ 10-15-20 دن کے اندر اندر اس کریک ڈاؤن نے کریک ہو جانا ہے. اس کا کوئی اثر لانگ لاسٹنگ نہیں ہو سکتا، اور قطعاً نہیں بھولنا، مجھے یاد کرانا، اگلے نہیں تو اس سے اگلے.
मैटर ऑफ 10-15 डेज ये सारा क्रैक डाउन क्रैक हो जाएगा, इसका कुछ नहीं निकलना, बिकॉज देयर इज नो सिस्टम। हर जगह वजीर आला, हर जगह वजीर आजम पहुंचो, फोटो अलवान फलाना, बस करो। ये वो पता नहीं क्या दुख बांटने की, अपनी जागीरां बंडो, वो बांटो, दुख बांटने की हुंदा। चलो